अस्सलाम वालेकुम मतियुल्लाह जान। MJ TV आखिरकार लॉन्ग मार्च ख़त्म हो गया। साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान ने एक धुआंधार तकरीर के बाद ये ऐलान किया है कि अब वो अपनी हिकमत अमली तब्दील कर रहे हैं और जो तहरीक उन्होंने अदम एतमाद की तहरीक की कामयाबी के बाद शुरू की थी, आज बाकायदा तौर पे उसका इख्तिताम हो गया है। मगर ठहरें, ये तहरीक का नहीं, सिर्फ लॉन्ग मार्च का इख्तिताम है और साबिक वज़ीर आज़म ने नई हिकमत अमली का ऐलान किया है, जिसके मुताबिक अब उनकी जमात पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के अंदर जो सूबाई हुकूमतें हैं उनके वज़राए आला से मशावरत के बाद इन दोनों सूबाई असम्बलियों से तहरीक इंसाफ के अरकान और उनके इत्तेहादी इस्तीफ़ा देंगे, ताकि वफाकी हुकूमत को मजबूर किया जा सके कि वो जल्द इलेक्शन की तारीख का ऐलान करें। अब इस नई हिकमत अमली की ख़ास बात यह है कि इमरान खान ने बाकायदा तौर पे अब जो एक सियासी हिजान था, जो सड़कों पे तहरीक और जल्द से जलूसों और लॉन्ग मार्च की शक्ल में हम देख रहे थे एक तवील अरसे से, वो हिजान जो है अब ख़त्म हो चुका है। तकरीबन 65 के करीब जल्द से इस लॉन्ग मार्च की और इस तहरीक के दौरान साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान ने किए। और सच्ची बात तो ये है कि ये भी एक रिकॉर्ड जलसे थे, एक तहरीक थी। और इन हालात के अंदर इमरान खान ने जिस तरीके से इस तहरीक को चलाया और जितना ज़्यादा लोगों को मोबिलाइज़ किया, ये सच्ची बात यह है कि उनको इसका पूरा क्रेडिट देना चाहिए, क्योंकि बतौर सियासतदान मेरे ख्याल में माजी करीब के अंदर किसी भी सियासी जमात ने इतने बड़े पैमाने पर सियासी तहरीक नहीं चलाई और लोगों को मोबिलाइज नहीं किया जिसमें लोग खुद सड़कों के बाहर आए। तो इसका क्रेडिट यकीनी तौर पे इमरान खान को जाता है। और इस तहरीक के दौरान जो एक अफसोसनाक वाक़या हुआ, जो इमरान खान के ऊपर फायरिंग हुई, वो ज़ख्मी हुए, उसमें आम शहरियों की हलाकतें भी हुई, ये भी एक बड़ी ही एक अफसोसनाक सूरत हाल थी। और इस तहरीक के दौरान जिस तरीके से रियासती ताकत का जो इस्तेमाल हुआ और जिसमें हमने देखा कि सेनेटर आज़म सवाती के साथ जो हुआ, उन्होंने तशद्दुद के इल्ज़ामात लगाए पुलिस की तहवील में, और फिर उससे पहले शहबाज गिल के साथ जो हुआ, ये भी एक हमारी सियासी तारीख का हिस्सा बन गया है। ये और बात है कि इससे ज़्यादा बुरे हालात खुद इमरान खान की वज़ारत उज़्मा के दौर में भी रहे। ये सच है जो इमरान खान कह रहे हैं कि मीडिया के ऊपर बहुत सख्तियां की गई मौजूदा हुकूमत के दौर में, मगर फिर इससे ज़्यादा सख्त हालात तो खुद जब इमरान खान वज़ीर आज़म थे उस वक्त भी रहे। सहाफ़ियों के साथ क्या कुछ नहीं हुआ और फिर सियासतदानों के साथ क्या कुछ नहीं हुआ। बहरहाल लॉन्ग मार्च अब बाकायदा तौर पे ख़त्म हो गया है, मगर तहरीक इंसाफ की तहरीक जारी है। अब जो इमरान खान ने यह ऐलान किया है कि वो पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के सूबों से इस्तीफ़े देने के लिए और वफाकी हुकूमत को जल्द इंतखाबात की तारीख के लिए मजबूर करने के लिए मुशावरत करेंगे, इसके कितना इम्कान है कि इमरान खान अपनी इस मुशावरत को जल्द अंजाम तक पहुँचाएंगे? यानी अगले 1 महीने या 2 महीने के अंदर क्या पंजाब में वज़ीर आला पंजाब जो परवेज़ अलाई हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ के जो तहरीक इंसाफ के इत्तेहादी हैं, उनकी अपनी तो सिर्फ 10 सीटें हैं, बाकी तो सब तहरीक इंसाफ की वजह से उनकी हुकूमत है, क्या परवेज़ अलाई फौरी तौर पे इलेक्शन कराने पे आमादा हो जाएंगे? जो फौरी रद्द-ए-अमल आया है मुनिस अलाई का, जो फर्जंद हैं चौधरी परवेज़ अलाई के, उन्होंने तो कहा है कि जैसे इमरान खान डिसाइड करेंगे वैसा ही होगा। मगर इसके साथ फिर कुछ और सियासी पेचीदगियाँ भी हैं और इमरान खान ये अच्छी तरह जानते हैं। इसीलिए इमरान खान ने अपनी इस खिताब में जो आज हुआ रावलपिंडी में, उसमें ये नहीं कहा कि हम इस्तीफ़े दे रहे हैं। उन्होंने कहा कि वो वज़ीर आला जो हैं सूबों के, उनसे मुशावरत करेंगे और हम अब सूबाई असम्बलियों में नहीं रहने जा रहे, और इसलिए ये कहना कि फौरी तौर पे ये सूबाई असम्बलियाँ टूट जाएंगी और इलेक्शन हो जाएंगे, शायद अभी कबल अज़ वक्त होगा। दूसरी तरफ खैबर पख्तूनख्वा में भी यही सूरत हाल है। अब ये मुशावरत क्या रंग लाएगी, इसमें क्या इस बात का इम्कान है कि तहरीक इंसाफ की तरफ से भी कुछ आवाज़ें ऐसी आएँ कि जिनमें वो फौरी इंतखाबात की मुखालफत करेंगे पंजाब के अंदर या खैबर पख्तूनख्वा के अंदर? हमें ये नहीं भूलना चाहिए और इमरान खान भी अच्छी तरह जानते हैं
کہ اگر صوبائی حکومتیں ٹوٹتی ہیں تو یہ ضروری نہیں کہ وفاقی حکومت اور پی ڈی ایم کا جو اتحاد ہے وہ فوری طور پہ الیکشن کا اعلان کر دے، کیونکہ ابھی تک جو پی ڈی ایم کا موقف ہے، جو حکومتی اتحاد کا موقف ہے، وہ یہی رہا ہے، جو وہ پریس کانفرنسوں میں اس کا اظہار کرتے رہے ہیں کہ بھئی عمران خان خود اپنی صوبائی حکومتیں کیوں نہیں توڑتے، ہم سے وہ الیکشن کی تاریخ مانگ رہے ہیں تو وہ خیبر پختونخوا کی حکومت کیوں نہیں توڑتے، وہ پنجاب کی حکومت کیوں نہیں توڑتے۔ تو اب اگر حکومت ٹوٹتی بھی ہے تو وفاقی حکومت کا اور پی ڈی ایم کے اتحاد کا یہ موقف رہا ہے کہ اگر حکومتیں صوبوں میں ٹوٹی بھی تو وہ نئے الیکشن کرا دیں گے۔ تو پہلے کبھی ایسا ہوا نہیں ہے پاکستان کی جو حالیہ تاریخ ہے کہ اس میں پنجاب یا خیبر پختونخوا کے صوبوں میں الیکشن کی تاریخ جو ہے وہ قومی اسمبلی کے الیکشن سے مختلف ہو۔ اگر ایسا ہوتا ہے، اور کیونکہ وفاقی حکومت اور پی ڈی ایم کا اتحاد تو یہ کہتا ہے کہ ہم تو الیکشن کرا دیں گے، اگر ایسا ہوتا ہے تو یہ پہلی بار ہوگا کہ وفاقی حکومت کے ہوتے ہوئے صوبوں کے اندر الیکشن کرا دیے جائیں۔ اور اگر ایسا ہوتا ہے تو سب اچھی طرح جانتے ہیں، جیسے میں نے کہا عمران خان کو بھی پتہ ہے کہ وفاقی حکومت کافی بااختیار ہوتی ہے، جو صوبوں کی جو بیوروکریسی ہے، جو چیف سیکرٹری ہیں، جو انسپیکٹر جنرل پولیس ہیں، یہ تمام افسران حضرات جو ہیں یہ وفاقی حکومت کے زیر اثر ہوتے ہیں، اور خاص طور پہ جب نگران وزیر اعلیٰ بنیں گے تو وہ نگران وزراء اعلیٰ بھی جو ہیں وہ مشاورت سے ہی بن پائیں گے، اور جب تک نگران وزیر اعلیٰ جو ہے وہ نہیں بنتے مشاورت سے، اس کا بھی ایک آئین میں اب طریقہ کار تو موجود ہے، تو تب تک الیکشن کی طرف راہ ہموار نہیں ہوگی۔ تو نگران وزیر اعلیٰ جو بھی بنے گا تو اس نگران وزیر اعلیٰ کا وہ اختیار نہیں ہوگا جو کہ ایک فل فلیج وزیر اعلیٰ کا ہوتا ہے۔ ہم نے دیکھا کہ نجم سیٹھی جو پنجاب کے نگران وزیر اعلیٰ بنائے گئے تھے 2018 کے الیکشنوں میں، تو نجم سیٹھی جو ہیں وہ بھی اتنے بااختیار نہیں تھے، اور وہ خود یہ کہتے رہے ہیں نجم سیٹھی کہ وہ ٹرانسفر پوسٹنگ تک تو وہ کرتے رہے ہیں، اور 35 پنکچر کا الزام بھی ان سے منسوب کیا گیا کہ وہ کسی کو بتا رہے تھے کہ ہم نے 35 پنکچر لگا دیے ہیں، مگر نگران وزیر اعلیٰ کا وہ اختیار نہیں ہوتا۔ تو کیا عمران خان اور تحریک انصاف اس بات کے لیے تیار ہے کہ وفاق میں پی ڈی ایم کی حکومت ہو اور پنجاب میں الیکشنز ہو رہے ہوں؟ اور اگر ایسا ہوتا ہے تو پھر وفاقی حکومت اور جو ایم این ایز ہیں اور جو وزراء ہیں یقینی طور پہ وہ بہتر پوزیشن میں ہوں گے سیاسی جوڑ توڑ کے لیے۔ اور اس بار شاید پہلی مرتبہ ایسا ہوگا کہ تحریک انصاف کو اسٹیبلشمنٹ کی مدد کے بغیر سیاست کرنا ہوگی، مگر یہ بھی حقیقت ہے کہ پہلی بار تحریک انصاف اسٹیبلشمنٹ کی مدد کے بغیر لوگوں کو اتنا موبلائز کرنے میں کامیاب ہو گئی ہے کہ اب وہ آن اٹس اون اپنی سیاست بھی کر سکتی ہے اور انتخاب بھی لڑ سکتی ہے، اور اس کا ہم نے مظاہرہ حالیہ جلسے جلوسوں میں بھی دیکھ لیا اور اس لانگ مارچ میں بھی دیکھ لیا، اور اس کا کریڈٹ جیسے میں نے پہلے کہا عمران خان کو جاتا ہے کہ وہ لوگوں کو سڑکوں پہ لانے میں کافی حد تک کامیاب ہوئے ہیں۔ خیبر پختونخوا کے اندر بھی اگر اسی طرح الیکشنز ہوتے ہیں تو پھر کیا سندھ حکومت جو ہے وہ الیکشن کے لیے تیار ہے؟ کیا بلوچستان حکومت بھی الیکشن کے لیے تیار ہے؟ اور کیا اگر الیکشن ہوں گے تو صرف پنجاب اور خیبر پختونخوا میں ہوں گے؟ اور اگر وفاقی حکومت یہ فیصلہ کرتی ہے کہ ہم نے الیکشن نہیں کرانے تو پھر یہ کیسے ہوگا سب کچھ کہ صوبوں میں چند صوبوں میں الیکشن ہو جائیں؟ آئینی طور پہ یہ ناممکن نہیں ہے، آئین میں یہ کہیں نہیں لکھا کہ چاروں صوبوں میں اور وفاق میں اکٹھے الیکشن ہوں گے۔ آئین کے مطابق ہر صوبے کا وزیر اعلیٰ اپنا فیصلہ کرتا ہے کہ وہ کب اسمبلی تحلیل کرے گا اور کب اس نے الیکشن کروانے ہیں۔ تو یہ پہلی بار ہوگا، اور اب کی بار تحریک انصاف ایک صحیح معنوں میں ایک سیاسی جماعت کے طور پہ اپنے زور بازو پہ الیکشن لڑنے جا رہی ہے، کیونکہ اس سے پہلے 2018 ہو یا 2013 ہو، اس سے پہلے ایک تاثر یہی رہا ہے تحریک انصاف کا کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کی مدد سے ہی سب کچھ کرتی رہی ہے، چاہے وہ 2014 کے دھرنے ہوں، چاہے وہ 2018 کے الیکشنز ہوں۔ اور اس سے پہلے خود ابھی حال ہی میں جو ریٹائر ہونے والے آرمی چیف ہیں جنرل قمر جاوید باجوہ، انہوں نے اپنے الوداعی خطاب میں بھی یہ معنی برملا تسلیم کیا کہ فروری 2021 کے بعد سے ادارے نے فیصلہ کیا کہ وہ آئندہ سیاست سے دور رہیں گے۔ تو یہ اس صورتحال کے اندر اب عمران خان نے نئی حکمت عملی تو بتا دی ہے، مگر حکومت کو ضرور اب سکھ کا سانس لینے کا موقع ملا ہوگا، اور سچی بات تو یہ ہے عوام بھی تھوڑا ریلیکس کریں گے، ریسٹ کریں گے، وفاقی حکومت کو بھی سوچنے کا موقع ملے گا،
اور خود تحریک انصاف اور ख़ास طور पे इमरान खान को भी कुछ सोचने और समझने का मौका मिलेगा। और पहली बार इमरान खान अपनी ज़ोर बाजू पे अब सियासी हिकमत अमली तरतीब देने पड़ेगी उनको, और पहली बार इमरान खान जो है अब आइंदा इलेक्शंस के अंदर बतौर एक सियासी लीडर बग़ैर किसी मदद के, बग़ैर किसी इस्टेब्लिशमेंट की सपोर्ट के वो जाएंगे। और ये शायद ये जो आखिरी तकरीर उन्होंने की है अपनी लॉन्ग मार्च के इख्तिताम पे, ये भी पहली बार हुआ है कि इमरान खान ने बराह रास्त इस्टेब्लिशमेंट को मुखातिब इस तरीके से नहीं किया जिस तरीके से वो पहले करते रहे हैं। और अब की बार उन्होंने ये ज़रूर कहा कि वो दबाव डालेंगे हुकूमत पे भी जल्द इलेक्शन की तारीख के लिए भी, और उन इदारों पे भी जो ताकतवर इदारे हैं और जो फैसला करते हैं। मगर अब की बार उन्होंने इस्टेब्लिशमेंट से ये नहीं कहा कि वो उनकी मदद को आएँ या फिर वो न्यूट्रल ना रहें। तो ये बड़ा ही एक तारीखी मौका है। अब देखना यह है कि इमरान खान कितना वक्त लेते हैं और जो उन्होंने आइंदा सूबाई असम्बलियों से इस्तीफ़े देने का जो उन्होंने हिकमत अमली वज़ा की है उस पर कितने जल्दी जो है अमल दरामद होता है। और इसी दौरान ये तवक्को भी की जा रही है कि इमरान खान अदलिया को, सुप्रीम कोर्ट को और जो हाई कोर्ट है वहाँ पे जो इनकी दरख्वास्तें पेंडिंग हैं बहुत सारे दूसरे मामलात में, इमरान खान ये तवक्को करेंगे कि कम से कम अब उनकी दरख्वास्तों पे कोई ना कोई कार्रवाई ज़रूर होगी, क्योंकि एक तरह से इमरान खान ने बहुत बड़ी कंसेशन दी है इस्टेब्लिशमेंट को भी और वफाकी हुकूमत को भी इस लॉन्ग मार्च को बाकायदा तौर पे ख़त्म करने का ऐलान करके। मतीउल्लाह जान, MJ TV से इतना इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।